बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल सबक आमूज़ वाक़यात और मैं हूँ आसिफ़ुर रहमान। मोहतरम सामीन कराम, कहते हैं किसी को जल्दबाजी में सज़ा नहीं दे देनी चाहिए। मामलात की तहकीक करना ईमान वालों का शेवा है और मामलात की तहकीक ईमान वाले किया करते हैं, और नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत मुबारका भी है। इसी से मुताल्लिक़ आज मैं आपको एक वाक़या सुनाने चला हूँ। 8 हिजरी का दौर है। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिलती है कि कुरैश ने अपना मुआहदा तोड़ दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को खुफिया तौर पर मक्का की तरफ पेशकदमी करने की और तैयारी करने का हुक्म देते हैं। सहाबा इकराम सामान हर्ब दुरुस्त कर रहे होते हैं कि हज़रत हातिब इब्न अबी बल्ता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अहले मक्का को एक ख़त लिखते हैं और एक औरत जो कि मक्का जा रही होती है उसे वो ख़त दे देते हैं। अब वो औरत मक्का से जैसे ही मदीना से मक्का की तरफ रवाना होती है तो अल्लाह ताला नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बज़रिया वही इत्तला देते हैं कि फ़लाँ औरत है और उसके पास एक ख़त है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली, हज़रत मिक़दाद और हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाते हैं और उन्हें कहते हैं कि जाओ खाख नामी बाग में तुम्हें एक औरत मिलेगी और उसके पास एक ख़त है, वो लेके आओ। ये तीनों सहाबा इकराम आनन फ़ानन उस बाग में पहुँचते हैं और नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तला के मुताबिक ये औरत उसी बाग में इन्हें मिलती है। तो सहाबा इकराम उसे पकड़ लेते हैं और उसके सामान की तलाशी लेते हैं। जैसे ही उसके सामान की तलाशी लेते हैं तो उसमें कुछ नहीं मिलता। तो उससे पूछते हैं कि तुम्हारे पास एक ख़त है, वो ख़त हमें चाहिए। वो औरत इनकार करती है और कहती है मेरे पास किसी किस्म का कोई ख़त नहीं। सहाबा इकराम तलाशी लेते हैं लेकिन कोई चीज़ जब बरामद नहीं होती और वो औरत इसी बात पर मुसर रहती है कि मेरे पास किसी किस्म का कोई ख़त नहीं, तो सहाबा इकराम तलवारें निकाल लेते हैं और कहते हैं कि ये हो नहीं सकता कि नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं और फिर नऊज़ बिल्लाह उसमें किसी किस्म का झूठ हो। ऐसी बात नहीं। जब नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम्हारे पास ख़त है तो तुम्हें वो ख़त देना पड़ेगा या हम तुम्हारी जामा तलाशी लेंगे। जब ये बात वो औरत सुनती है तो वो अपने बालों से ख़त निकाल के दे देती है। सहाबा इकराम बारगाह रिसालत में पहुँचते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ख़त खोलते हैं और उस ख़त को पढ़ने का हुक्म देते हैं। तो उस ख़त का मज़मून ये होता है कि ए लश्कर कुरैश, ए गिरोह कुरैश, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे ख़िलाफ़ तैयारियां कर चुके हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़ा लश्कर जो सैलाब, जिसकी रफ़्तार सैलाब से भी ज़्यादा तेज़ है, तुम्हारे ऊपर हमला करने वाले हैं। और अल्लाह की कसम अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले निकल आएँ तो अल्लाह ताला उनकी मदद को पूरा करे और अल्लाह ताला अपने वादे को उनके लिए पूरा करेगा, लिहाजा तुम अपनी फ़िक्र करो। ये ख़त लिखा होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाते हैं और फरमाते हैं मा हाज़ा या हातिब, ए हातिब ये क्या है, ये क्या मामला है, क्यों तुमने ऐसा किया। तो हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह के रसूल मुआख़ज़े में जल्दी ना कीजिए। अल्लाह के रसूल असल मामला ये है, बात ये है कि मेरा मक्का में कोई रिश्तेदार नहीं, मक्का वालों से मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं, सिर्फ हलीफाना ताल्लुकात हैं और मेरे अहलो अयाल
مکہ کے اندر ہیں، باقی مہاجرین کے اہل و عیال مکہ کے اندر ہیں، لیکن ان کی قرابت داریاں ہیں، رشتہ داریاں ہیں، اس لحاظ سے ان کے اہل و عیال محفوظ ہیں، لیکن اللہ کے رسول میرا تو ان سے کوئی قرابت داری نہیں اور میرے اہل و عیال ان کے پاس ہیں، تو میں نے سوچا کہ میں انہیں ایک خط لکھ کے ان پر احسان کر دوں تاکہ اس کے صلے میں میرے اہل و عیال محفوظ ہو جائیں۔ اور کہنے لگے اللہ کے رسول کتبت کتاباً، اللہ کے رسول میں نے یہ خط لکھا اس لیے لکھا کہ مجھے معلوم تھا کہ اس خط میں میرا نفع ہے، لیکن اللہ اور اس کے رسول کا کوئی نقصان نہیں ہے، اللہ اور اس کے رسول کا کوئی نقصان نہیں ہے، تو اس لیے اللہ کے رسول میں نے تو یہ خط صرف اس لیے لکھا تاکہ اس سے کچھ میرے رشتہ داروں کی حفاظت ہو جائے، میرے اہل و عیال کی حفاظت ہو جائے۔ جب یہ بات کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ جان لو حاتب نے تم سے سچ کہا ہے۔ اتنے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور جوش میں کہتے ہیں اللہ کے رسول دعنی سأضرب عنقہ فإن الرجل قد نافق، اللہ کے رسول مجھے چھوڑیے، اجازت دیجئے مجھے، میں اس منافق کی گردن اڑا دوں۔ جب یہ بات حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں مہلن یا عمر، عمر کیا کر رہے ہو، ٹھہرو، تمہیں پتہ نہیں انہو قد شہد بدرن، یہ تو بدر کا بدری صحابی ہے، اور تمہیں پتہ ہے کہ بدر والوں کے بارے میں تو اللہ نے یہ فرمایا ہے کہ اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم، کہ جو چاہو کرو میں نے تمہیں معاف کر دیا، میں نے تمہیں معاف کر دیا، جو چاہو کرو۔ محترم سامعین کرام کتنے خوش نصیب صحابہ کرام تھے، کتنے خوش نصیب صحابہ کرام تھے کہ اللہ نے آسمان سے مغفرت کے پروانے نازل کیے، آسمان سے اللہ نے مغفرت کے پروانے نازل کیے۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ منظر دیکھتے ہیں تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، حضرت عمر فاروق رونے لگ جاتے ہیں، حضرت عمر فاروق کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ اور محترم سامعین کرام یہ تو وہ معزز صحابی ہیں، یہ معزز صحابی ہیں کہ جن کو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تم سے سچ کہہ رہا ہے، یہ جھوٹ نہیں بول رہا تم سے۔ اسی کے متعلق پھر اللہ تعالیٰ نے ایک قانون نازل کیا، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب بھی ان سے کوئی اس طرح کا سہو ہو جاتا تھا تو اللہ ایک مستقل قانون بنا دیا کرتا تھا، تو گویا ہمیں معلوم ہوا کہ ان کے سہو میں بھی امت کا فائدہ تھا، ان کے سہو میں بھی امت کا فائدہ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی ایک قانون نازل کیا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، ایمان والو جو میرے دشمن ہیں اور تمہارے دشمن ہیں انہیں اپنا دوست نہ بناؤ، انہیں اپنا دوست نہ بناؤ، یعنی عقیدہ الولاء والبراء اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سکھایا، اللہ تعالیٰ نے یہ عقیدہ نازل کیا کہ دشمنی اور دوستی اللہ کی خاطر ہونی چاہیے۔ تو اس لیے اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، ایک تو ہمیں کسی کو سزا دینے میں اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ تو منافق ہو گیا، کافر ہو گیا، نہیں، کیوں؟ بعض اوقات مخلص مسلمان سے بھی غفلت میں غلطی ہو سکتی ہے، مخلص مسلمان سے بھی غفلت میں غلطی ہو سکتی ہے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اس واقعے میں جو بدر والے تھے ان کی فضیلت اور شان کو بیان کیا، ان کے مرتبے کو بیان کیا، اور یہ سبق دیا ہمیں کہ اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو اس کی تحقیق کی جائے، اس کی تحقیق کر کے پوری تحقیق کے ساتھ پھر معاملے کو حل کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔